बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं और मैं कामरान अरशद हूँ। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि हर आने वाली वीडियो का लिंक आपको मिल सके। खैर, अभी जो ब्रेकिंग न्यूज़ आई है उस पर मैंने सोचा कि सबसे पहले आपसे बात करें। शेख रशीद अहमद को दोबारा से गिरफ़्तार अदालत से ही कर लिया गया है। अब उनको अडयाला जेल मुंतकिल किया जाएगा। शेख रशीद अहमद पर भी मुकदमात की भरमार है, जैसे चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान पर है। अब शेख रशीद अहमद से हम लाख इख्तलाफ करें, लेकिन वो ग्रास रूट लेवल की सियासत को करते हैं और सेल्फ मेड हैं। तो अब वो पिंडी की सियासत करते हैं। अब उनको पिंडी से ही पिंडी अदालत से गिरफ़्तार किया है और अडयाला जेल मुंतकिल किया जाएगा। अब अडयाला जेल में ही इमरान खान साहब भी मौजूद है। अब शेख रशीद अहमद के 12 मुकदमात थे, 11 में उनकी ज़मानत हो चुकी थी, लेकिन एक मुकदमे में उनको गिरफ़्तार किया गया। अभी इसकी डिटेल्स तो नहीं आई, लेकिन जैसे डिटेल्स आएंगे तो हम आपसे शेयर भी करेंगे। खैर, ये गिरफ़्तारियाँ, ये जेल और उनको रोकना इलेक्शन से, तो सबसे बड़ी खिलाफ वर्जी तो ये हो रही है। अवाम के वोट पर डाका ये डाला जा रहा है। अगर हम ये कहें कि ये प्री प्लान्ड है तो गलत नहीं होगा। ये रिगिंग पहले ही इलेक्शन से शुरू हो चुकी है, तो ये भी गलत नहीं होगा। अब शेख रशीद अहमद से इनको क्या ख़तरा हो सकता है? यही ख़तरा है कि पिंडी की सीट ना चली जाए। अब नवाज़ शरीफ साहब की यही आदत रही है कि वो इमरान खान साहब जो कहते हैं कि एम्पायर्स को मिलाकर मैच खेलते हैं, लेकिन इस वक्त नवाज़ शरीफ साहब की गुड्डी ऊंची है और गुड्डी तेज़ हवा के झोंके के साथ और तेज़ होती जा रही है। उसकी वजह ज़ाहिर है कि हमारे यहाँ जो सियासत का तर्ज है, जो सियासत का तरीक़ाकार है, वो बहुत ज़्यादा अलग है दूसरे मुल्कों से। अगर ये मामला दूसरे मुल्कों में होते तो ये एक लतीफ़ा सा लगता, लेकिन चूँकि पाकिस्तान में ऐसा ही होता है और वो क्या कहते हैं, गंदा है पर धंधा है, तो यहाँ पर ऐसी सियासत होती है। तो शेख रशीद अहमद को अब देखेंगे, डिटेल जाएंगी कि किस केस में गिरफ़्तार किया गया और आगे क्या है, क्योंकि 8 फरवरी को तो इलेक्शन होने जा रहे हैं। 8 फरवरी को जनरल इलेक्शन होने जा रहे हैं। जी, मैंने जनरल कहा है। तो जनरल इलेक्शन 8 फरवरी को होने जा रहे हैं। 8 फरवरी 2024 इंशाल्लाह बरोज़ जुमेरात को इलेक्शन होंगे। तो देखेंगे कि कौन सी पार्टी जीतती है और कौन सी इक़्तिदार के मनसब पर फायज होती है, किस तरह से पाकिस्तान के मसाइल को हल किया जाता है। आगे चलते हैं। सबसे पहले मरीम नवाज़ साहिबा की बात करते हैं। मरीम नवाज़ साहिबा, नून लीग ने इलेक्शन कैंपेन का आगाज़ कर दिया है और मरीम नवाज़ साहिबा ने अब से कुछ देर पहले गजुमत्ता में खिताब किया कारकुनान से और उनके जोश को उभारा। उन्होंने कहा है कि नवाज़ शरीफ साहब ही पाकिस्तान की तकदीर को बदल सकते हैं, नवाज़ शरीफ साहब ये तमाम मसाइल हल कर सकते हैं। वो ख्वाब दिखा रही हैं। खैर, उनका क्या सियासी मामलात हैं, इलेक्शन है तो इस तरह तो होता है। फिर इस तरह के कामों में उकाड़ा में जलसा किया, उकाड़ा जलसा फ्लॉप था या कामयाब था? वाकई उकाड़ा जलसा एक अच्छी स्ट्रेंथ है थी, लेकिन इसमें एक बड़ी अहम चीज़ सामने आई है। वो ये है कि उकाड़ा जलसा में वहाँ के जो डिप्टी कमिश्नर है उकाड़ा, उन्होंने स्कूल्स को बंद करवा दिया और उन्होंने कहा कॉलेजेस को बंद करवा दिया, और ये इतलात गई कि उन बच्चों को वहाँ भेजा जाए जलसे में ताकि वहाँ पर उनकी हाजिरी लगवाई जाए। तो इन्होंने इलेक्शन करवाना 8 फरवरी का, ये जो इंतज़ामिया है हमारी, जो अभी से मदद शुरू कर दी है उन्होंने। तो ये मामलात आपके रिज़ल्ट तो आपके सामने इलेक्शन का, कि इलेक्शन का रिज़ल्ट क्या होगा उसमें तो कोई कहा नहीं जा सकता। नवाज़ शरीफ साहब इक़्तिदार में आ रहे हैं और इमरान खान साहब को खुडे नहीं लगाना था जो लगा चुके हैं। उनको रैली जलसे जुलूस करने की कोई इजाज़त नहीं है और उनके कागजात भी खान साहब के मुस्तरद कर दिए गए हैं N-122 से। अब वो देखते हैं कि उस पर अपील पर फैसला भी महफूज है। तो देखते हैं कि इमरान खान साहब के लिए क्या कोई रिलीफ है जो नज़र नहीं आ रहा, जो बिल्कुल भी नज़र नहीं आ रहा। तो अब इस तरह से उकाड़ा का जलसा उन्होंने किया है, तो नून लीग तो बहुत खुश है क्योंकि वो भंगड़े डाल रही है, सुप्रीम कोर्ट के गुन गा रही है। ये वो नून लीग है जिन्होंने सुप्रीम कोर्ट पे हमला किया हुआ है, लेकिन अब चूंकि फैसले इनके फेवर में आ रहे हैं, रिलीफ मिल रहा है, तो भंगड़े डाल रहे हैं। और डिप्टी कमिश्नर उकाड़ा ने इनकी मदद कर दी है। मरीम साहिबा जहाँ जाएंगी वहाँ के डिप्टी कमिश्नर उनकी मदद करेंगे। और लग ये रहा है, क्योंकि मैच तो होने वाला है, कि नवाज़ शरीफ साहब खुद ही बैट्समैन है, बल्ला भी उनके पास है, बैट्समैन भी खुद है, पैड भी पहने हुए हैं, ग्लव्स भी पहने हुए हैं, बैट्समैन भी खुद है, बॉलर भी खुद है, फील्डर भी खुद है, एम्पायर भी खुद है, सेकंड एम्पायर भी खुद है, थर्ड एम्पायर भी खुद है। तो अकेले ही मैदान में है वो, तो उनका तो कोई मुकाबला ही नहीं है। बिलावल भुट्टो को मालूम है कि उनकी हुकूमत सिंध में आएगी, वो कराची को थोड़ा सा स्ट्रेंथन कर रहे हैं, तो सिंध तक उनकी गवर्नमेंट है। KPK में आपको मालूम है कि किसका वोट बैंक का, इतने हालात के बावजूद पाकिस्तान में, बल्कि किसका वोट बैंक का आपको मालूम है, लेकिन वोट बैंक नून लीग का है। आप समझ रहे हैं मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। खैर, आगे चलते हैं। एक और ख़बर है, इद्दत में
نکاح کا کیس ہے عمران خان پہ، آپ کو معلوم ہے آج اس کی سماعت بھی تھی۔ عمران خان پر 2 الزامات ہیں، ان کے جو وکیل ہیں وہ سلمان اکرم راجہ ہیں، بڑے ہی اچھے دلائل وہ دیتے ہیں، بڑی ہی ڈیسنٹ پرسنالٹی ہے، وہ ٹکٹ ہولڈر بھی ہیں، لاہور سے الیکشن بھی لڑنا انہوں نے نون لیگ کے خلاف، تو انہوں نے بڑے اچھے آرگومنٹس دیے، کچھ ہی شریعت کے مطابق وہ چل رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ جی عمران خان پر جو خاور مانیکا کی جانب سے 2 الزامات لگائے گئے ہیں وہ یہ ہے کہ ایک تو انہوں نے عدت میں نکاح کیا، دوسرا انہوں نے زنا کیا۔ اب یہ کچھ باتیں ایسی ہیں جو میں ویڈیو میں نہیں شامل کرنا چاہتا تھا، لیکن معاملات یہ ہیں کہ یہ معاملات اب وہ عدالتوں میں آ گئے ہیں۔ پہلی شکایت خاور مانیکا کی یہ ہے کہ عدت میں نکاح ہوا، دوسری یہ ہے کہ زنا عمران خان کے ناجائز تعلقات رہے ان کی بیوی سے۔ اچھا، اب اس میں پہلی شکایت جو خاور مانیکا کہتے ہیں کہ 14 نومبر 2017 کو طلاق ہوئی ہے اور 39 دن کے بعد نکاح ہوا ہے، اور جو سلمان اکرم راجہ ان کا موقف یہ ہے کہ یہ درست نہیں ہے۔ اپریل 2017 میں زبانی طلاق ہوئی ہے سب سے پہلے، اور اس کے بعد معاملات آگے بڑھے ہیں۔ پھر الزام یہ ہے کہ 1 جنوری 2018 کو نکاح ہوا، عدت کے دوران اگر خاور مانیکا کا، یہ اب آرگیو کر رہے ہیں سلمان اکرم راجہ، انہوں نے کہا ہے کہ 1 جنوری 2018 کو نکاح ہوتا ہے، عدت کے دوران اگر خاور مانیکا کا الزام درست بھی تصور کر لیں تو تب بھی سپریم کورٹ کا شریعت اپیلٹ جو ایک بینچ ہے تھا اس کا فیصلہ موجود ہے کہ نکاح ہو سکتا ہے۔ یہ تو ہو گیا قانونی پہلو۔ تو انہوں نے کہا کہ آپ 6 سال تک خاموش کیوں رہے ہیں؟ اس کا تو جواب نہیں دیا۔ عدالت نے ویسے نوٹس جاری کیا ہے اور فرد جرم بھی بشرا بی بی اور عمران خان پر فرد جرم بھی عائد کر دی گئی ہے۔ نوٹس خاور مانیکا کو بھی جاری کیا گیا ہے کہ ٹھیک ہے ہم ان سے پوچھتے ہیں۔ اب مفتی سعید اس میں ایک بہت عام کردار ہے، اون چودھری بھی اس میں گواہ ہیں۔ اب مفتی سعید صاحب کا جو پہلا بیان تھا، انہوں نے کہا کہ جب عورت کہہ دے کہ میری عدت مکمل ہو چکی ہے تو اس کی عدت مکمل ہو جاتی ہے، وہ آگے نکاح کر سکتی ہے۔ اور ساتھ انہوں نے یہ کہا ہے کہ جی عدت میں نکاح کا کیس 18 جنوری تک عدالت نے اس کو ملتوی کر دیا، نوٹس بھی جاری کر دیا خاور مانیکا کو، اور بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی پر فرد جرم بھی عائد ہو چکی ہے۔ تو یہ معاملات، اس طرح سے معاملات کو آگے لے جایا جا رہا ہے۔ اب یہ کچھ ایسے معاملات عدالتوں میں نہیں آنے چاہیے تھے۔ 4 سال کا جو دور رہا عمران خان اور پاکستان تحریک انصاف کا، اس میں جو سب سے زیادہ بینیفیشری رہے ہیں وہ خاور مانیکا ہے۔ یہ پروٹوکول انجوائے کرتے رہے ہیں، یہ سرکاری دفاتر میں جاتے رہے، اور اس وقت نہیں ان کو خیال آیا کہ یہ کیا ہو رہا ہے۔ اب جب وہ وزیر اعظم پاکستان نہیں رہے، اب یہ ساری چیزیں سامنے آ رہی ہیں، اور یہ ساری چیزیں کیوں سامنے آ رہی ہیں اس کا آپ کو معلوم ہے کہ خاور مانیکا کے پیچھے کون ہے، کون ایسی سیاست کو کرتا ہے، کس نے تصاویریں بے نظیر صاحبہ کی جاری کروائیں، اور یہ وہ معاملات کس طرح سے معاملہ چلتے رہے، کیونکہ الیکشن جیتنا ہے، الیکشن جیتنا ہے کسی بھی طرح سے کہ جتنا گند اچھالا جائے۔ تو یہ خالی یہاں نہیں ہو رہا، امریکہ کے الیکشن میں بھی ایسے ہوتا ہے، دنیا پوری میں ایسے ہوتا ہے، یہ کوئی انوکھی چیز نہیں ہو رہی۔ لیکن جو معاملات آگے چل رہے ہیں قانونی طور پر، وہ کسی ملک میں نہیں ہوتے، وہ صرف پاکستان میں ہی ہوتے ہیں۔ اور اللہ کرے کہ پاکستان کی سیاست ایسے بدلے، جس طرح گلوبل وارمنگ کی وجہ سے موسم میں بہت زیادہ تبدیلیاں آ رہی ہیں، اللہ کرے پاکستان کی سیاست جلد از جلد بدلے، اس میں پازیٹیوٹی آئے، اس میں عوام کا خیال ہو، اور عوام پاکستان کو بھی چاہیے کہ جب آپ سے کوئی بھی پارٹی کا کینڈیڈیٹ امیدوار ملنے یا ووٹ مانگنے آئے تو ان کا منشور سامنے رکھیں کہ جی آپ کا منشور ہے پارٹی کا، آپ نے آج تک کیا کیا اس میں سے، تو اسی وقت آپ کو جواب مل جائے گا اور آپ پرفارمنس جج کر سکیں گے کہ یہ آپ نے تو کیا ہی کچھ نہیں ہے تو آپ کو ہم ووٹ کیوں دیں۔ دوسری بات جو سب سے بڑی عام بات ہے، جب آپ ان امیدواران سے سوال پوچھیں گے تو اس کے بعد ان کو بھی پتہ چلے گا کہ اب ہم کام کریں گے تو عوام کے پاس جائیں گے، کیونکہ اب عوام منشور سامنے رکھ کر سوال کرتی ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، مجھے اجازت دیجیے گا، اللہ نگہبان۔